मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। भी हमारे मजहब का हिस्सा है। अपनी बॉडी को बहुत ज्यादा छुई मुई बोलो मत बनाओ। पता है कुछ टेंशनें ऐसी हैं कि वो टेंशनें उठाना आपकी टेंशन खत्म करने का जरिया बनता है, और कुछ टेंशनें ऐसी हैं कि उनसे जान छुड़ाना टेंशन का जरिया बनेगा। एक चरसी, वो चरस नहीं पीता, खुशी होती है ये टेंशन होगी उसको जब चरस नहीं मिलेगी, टेंशन। लेकिन अगर वो ये टेंशन उठा लेगा तो हमेशा की टेंशन से जान छूटेगी कि नहीं छूटेगी? क्या ख्याल है भाई? जो सिगरेट पीने की टेंशन, सिगरेट पीने का आदी है, वो जब सिगरेट नहीं पिएगा तो खुशी होगी या टेंशन होगी? टेंशन होगी। लेकिन ये टेंशन चंद दिन उठा ले तो ये बहुत बड़ी टेंशनों से उसको निजात दे दी, खर्चा बच जाएगा उसका। और वो जो उसकी सिगरेट ना मिलने पर तबीयत खराब होती थी, वो तबीयत खराब होना बंद। सिगरेट पीने के बाद जो उसको सुकून मिलता था वो सिगरेट पिए बगैर ही मिलना शुरू हो जाएगा। क्या ख्याल है भाई? तो जो सुकून के पीछे भागते हैं ना, उनको सुकून के अलावा सब कुछ मिलता है। मैंने और आपने ये देखना है कि अल्लाह रसूल का हुक्म किया है, बस उसको फोकस करोगे तो सुकून आपके पीछे भागेगा। अभी लोग सुकून मार्केटों में जाके खरीदने की कोशिश में है, ये खरीदने वाली चीज नहीं है, दिल अल्लाह के हाथ में है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान का कल्ब बैन उसबुअयिर रहमान, रहमान की दो उंगलियों के बीच में है, दो उंगलियों के बीच में, जिस तरफ को चाहता है पलटा देता है। तो इसलिए हमने फोकस करना है अल्लाह उसके रसूल के हुक्म को। यहां एक और बात मैं आपसे अर्ज करूं, हम सुकून तलाश करते हैं खाने पीने में, तभी आज का मुसलमान हर वक्त जुगाली करता है। क्या ख्याल है? बोलो ना, क्या हो गया? हर वक्त क्या करता है? जैसे बकरियां नहीं हर वक्त खाती हैं, जब नहीं खाती तो फिर वैसे ही मुंह चलता रहता है। हमारी बकरी को आके देख लेना किसी वक्त, जब खाना होगा तो खा रही होगी, और जब नहीं होगा ना तो मुंह चला रही होगी। इसके अलावा कोई और काम है? और मेंगनियां बना बना के निकाल रही होगी। इधर खाएगी, इतनी मेंगनियां निकालती है ना बकरी, खाएगी निकालेगी इधर से मेंगनियां बना के, तो दूध भी बना के निकालती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंसान भी ना आज का सुकून की तलाश में चाहता है कि हर वक्त कुछ ना कुछ खाता रहे। ये मिजाज शरीयत नहीं है, ये सुकून हासिल करने का नेचुरल तरीका बोलो नहीं। अगर आपने अपने आप को खाने का आदी बना लिया ना, इससे आपकी टेंशन खत्म नहीं होगी, इससे आपकी टेंशन बढ़ जाएगी, और खाने को दिल करेगा, और खाने को दिल करेगा। थोड़ी देर कुछ नहीं मिला फिर दिल चाहेगा, किसी काम के नहीं रहोगे, बेड़ा गर्क हो जाएगा। इसलिए हमारी शरीयत में कोई एक हदीस भी ऐसी नहीं है, कोई ज़ईफ हदीस ही हो जिसमें खाने की फजीलत हो कि खाना खाना सवाब है, कहीं भी नहीं मिलता। ये तो पता नहीं मजहब में खाने का तस्वुर आया कहां से, मैं तो इस पे हैरान हूं। कोई एक भी मिसाल नहीं मिलती हमें इसकी। और मीठा खाना तो है ही नहीं। एक तो हम लोगों ने जुर्म यह किया कि खाना इस्लाम के खाते में डाल दिया, तभी जितने मजहबी लोग हैं उनमें मेजॉरिटी आपको खाने पीने वाली नजर आएगी। क्यों? इसलिए कि मजहब में खाने पीने की रसूमात हमने बढ़ा दी। तीजे का खाना, 40वें का खाना, फिर मुहर्रम का हलीम, ये सारे मजहबी खाने हैं ना। भाईजान क्या हो गया? देखो मुहर्रम का हलीम, फिर 40वां भी होता है को मुहर्रम का, फिर रबीउल अव्वल आया, वो तो फर्स्ट रबीउल अव्वल से लेके बल्कि रबीउल अव्वल से पहले से ही खाने शुरू हो जाते हैं और चलते हैं रबीउल अव्वल के एंड के बाद, यानी रबीउल सानी तक भी चलते हैं। वो फोड़ने फाड़ने का ही महीना कहलाया जाता है। खाते रहो, देगे, बिरयानी, मिठाइयाँ। अभी कोई साहब के बेटा पैदा हुआ, मिठाई लेकर आ गए हमारे लिए, अल्लाह उनके बरकत दे माशाल्लाह। मिठाइयों का रिवाज खत्म करो। समझते हो ये मिठाई जो है हमारे मजहब से मैच नहीं। हमारे मजहब से पता है क्या चीज मैच करती है? गोश्त, जिससे वजन नहीं बढ़ता। हमारे नबी ने बच्चा पैदा होने पर मिठाई का हुक्म दिया या बकरा काटने का हुक्म दिया है? बोलते क्यों नहीं? गोश्त। तो हमारे नबी तो हमें
گوشت خور بنانا چاہتے ہیں جس سے وزن بڑھتا نہیں ہے, اور ہم کیا کرتے ہیں, ہر خوشی پہ کیا کر رہے ہوتے ہیں, مٹھائی. تو ہم لوگوں کو لڈو بنانا چاہتے ہیں. کیا خیال ہے بھائی؟ ہم لوگوں کو کیا بنانا چاہ رہے ہیں, لڈو. 3 میٹھے ہیں جو شریعت میں جس کی فضیلت ہے کہ انجیر ہے, جس کا اللہ نے قرآن میں بڑا زبردست ذکر کیا. انجیر میں جس ٹائپ کا گلوکوز ہوتا ہے وہ ایک الگ ٹائپ کا ہے, جو ڈاکٹر کی اس کو الگ نام دیتے ہیں اس کو. دوسرا ہے شہد, اس میں بھی ڈفرینٹ ٹائپ کا گلوکوز ہوتا ہے. اور تیسری چیز ہے کھجور, اس میں دونوں طرح کا گلوکوز ہوتا ہے. تو اس کے علاوہ تو ہمیں نہیں ملتا کوئی. ادھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جلیبی کبھی کھائی ہو, یا کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برفی کھائی ہو, مٹھائیوں کے نام ہیں ہی نہیں. کھا لیں آپ, ہم بھی کبھی کبھار کھا لیتے ہیں, اس پہ مذہب کا لیبل بولو. یہ میرا بیان جو ہے نا, آپ کہیں گے مفتی صاحب کس ٹائپ کا بیان لے کے بیٹھ گئے ہو آپ. یہ میں وہ باتیں آپ کے سامنے کر رہا ہوں جو ہماری سوسائٹی کی نیڈ ہیں. دیکھو اسلام کی خوراکوں پہ اگر غور کرو گے نا تو پتہ چلے گا کہ اسلام آپ کو ایکٹیو بنانا چاہتا ہے, اسلام آپ کو سست نہیں بنانا چاہتا. ہمارے جو دیندار حضرات ہیں یا مسلم قوم ہے, ان کی خوراکیں ایسی ہیں کہ یہ کمبخت چست ہو ہی نہیں سکتے. تو جو چست نہیں ہو سکتا وہ مذہب پہ کیسے عمل کر سکتا ہے؟ نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. مذہب میں نا سستی منع ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم انی اعوذ بک من الجبن ومن الکسل, اے اللہ بزدلی سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں اور سستی سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں. اسلام ایک پورا پیکج ہے. اگر سستی سے نبی نے پناہ مانگی ہے, سستی کو کی حوصلہ شکنی کی ہے, تو یہ ہو سکتا تھا اسلام آپ کو خوراکیں وہ کھلائے جو آپ کو کولیسٹرول کا ڈبہ بنا دیں, سست بنا دیں, اور پھر چستی کی ترغیبیں دے. اس کا مطلب دیکھو, ایک ڈاکٹر ورک شاپ کروا رہا ہو اور آپ کو ایکٹیو رہنے کے طریقے بتا رہا ہو, اور پھر ہر ایک کے سامنے رسگلے کے ڈبے لا کے رکھ دیے ہوں, تو آپ کہیں گے ڈاکٹر صاحب آپ کی باتوں میں اور آپ کے ایٹیٹیوڈ میں تضاد ہے, یہ دونوں آپس میں ملتی نہیں. اور آسان مثال, ایک ڈاکٹر آپ کو کینسر کے خلاف موٹیویٹ کر رہا ہو, سمجھا رہا ہو کینسر بہت خطرناک ہے, کینسر سے دور بھاگو, کینسر سگریٹ سے ہوتا ہے, کینسر موٹاپے سے ہوتا ہے, کینسر فلانی چیز سے ہوتا ہے, کینسر ڈمکانی چیز سے ہوتا ہے. اس کے بعد پھر سٹا لگا رہا ہے بیٹھ کے, اور آپ گئے ایک ڈبہ آپ کو بھی پکڑا ہے گولڈ لیف, یہ لیجیے K2 کنگ سائز فلٹر, ہمارے دور میں یہی ایڈ آتے تھے, اب پتہ نہیں کیا آ رہے ہیں, یہ کھائی. آپ بولو گے ڈاکٹر صاحب وہ کیا تقریر تھی وہ جو آپ گھنٹوں سے کر رہے تھے؟ تو ڈاکٹر کیا, اصل میں مجھے لیکچر کے پیسے ملتے ہیں تو لیکچر تو میں نے دینا ہے بھائی, اس لیکچر کے تو مجھے پیسے ملتے ہیں تو وہ تو میں نے دینا تھا, تو اس لیے باقی اب یہ ہمارا آپس کا معاملہ ہے, ہم سگریٹ پیتے ہیں کہ نہیں پیتے. تو آپ بولو گے ٹھیک ہے, پھر آپ ایک ایز اے لیکچرار بہت ایک اچھے ہیں, آپ ایز اے موٹیویشنل اسپیکر آپ کی 2 ٹکے کی حیثیت نہیں ہے, آپ تو لوگوں کو ڈی موٹیویٹ کر رہے ہیں. تو آپ مجھے ایک بات بتاؤ, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر خوراکیں ہمیں وہ بتاتے جو ہمیں سست بنائیں اور ترغیب ہمیں چست رہنے کی دیتے, تو کیا آپ اللہ کے پیغمبر ہوتے؟ بولتے کیوں نہیں, پھر ہوتے اللہ کے پیغمبر؟ پھر نہیں ہوتے. آپ کو پتا ہے یہ جو کھانا پینا ہے نا, یہ ہمارے مذہب کا بہت اہم ٹاپک ہے, یہ ہلکا نہیں ہے. نماز روزہ تو ہے ہی, اسلام کے 5 ارکان وہ تو ہیں ہی, لیکن نماز روزے پر آنے کے لیے اور اپنی زندگی میں شریعت کو لانے کے لیے اور بھی کچھ پیکج دیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے. جب تک ان پیکجز کو ہم اختیار نہیں کریں گے, اسلام پہ چلنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہوگا.